नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज 17 रमज़ान मुबारक फैसले वाला दिन आ चुका है। आज मंगल का दिन है और ग़ज़वा बदर का दिन यानी 17 रमज़ान मुबारक इस्लाम की पहली जंग जिसे ग़ज़वा बदर कहा जाता है आज ही के दिन हुई थी और मुसलमानों को फतह नसीब हुई थी। अगर आप अपनी ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाबी और फतह चाहते हैं तो जान लें कि आज वो दिन है जिसका हम पूरा साल इंतज़ार करते हैं। वो फैसले वाली घड़ियां हैं जब हम अल्लाह की बारगाह में अपने लिए फ़ैसले करवा सकते हैं। आज के दिन जो शख्स अल्लाहुस्समद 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 का विर्द करेगा उसके हक़ में तमाम फ़ैसले बेहतर हो जाएंगे। अल्लाह की मदद फरिश्तों के ज़रिए आएगी, अल्लाह की रहमत उस पर नाजिल होगी और फरिश्ते उसके लिए बख्शिश की दुआ करेंगे। क्योंकि आज का दिन सबसे ज़्यादा मुबारक और अज़मत वाला है। ये वही दिन है जब हक़ और बातिल के दरमियान पहली जंग लड़ी गई और अल्लाह ताला ने मुसलमानों को फतह अता फरमाई। इसलिए प्यारे बहन भाइयों, आज का दिन सबसे बड़ी ताकत वाला दिन है और इसका सबसे बड़ा वजीफ़ा भी पेश किया जा रहा है। शहदा बदर के सदका तकदीरें बदल देगा। आज के दिन जो भी शख्स अल्लाह समद का विर्द करता जाएगा अल्लाह ताला उससे बेनियाज कर देगा। वो दुनिया वालों के सामने कभी नहीं झुकेगा क्योंकि अल्लाह समद अल्लाह ताला का ज़ाती नाम है जो बेनियाजी, ज़ालिम से निजात, भूख से हिफाजत और मखलूक से परवाज़ी का ज़रिया है। ये अमल सदका शहदा बदर के ज़रिए किया जाता है और जो भी इसको अपनाएगा उसकी तकदीर संवर जाएगी, उसका मुकद्दर खुल जाएगा और उसकी मुश्किलात दूर हो जाएंगी। आज का दिन वो मौका है जो साल में सिर्फ एक बार आता है। अगर इसको सही तरीके से इस्तेमाल कर लिया जाए तो ज़िंदगी बदल सकती है, हालात बेहतर हो सकते हैं। आज की रात और दिन की फजीलत, ये 17वीं शब और दिन इतना मुबारक है कि अल्लाह ताला अपने बंदों को अंबिया के बराबर सवाब अता फरमाता है। रोज़ादार जब क़यामत के दिन अपनी कब्रों से उठेंगे तो अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म देगा कि इन्हें जन्नत की तरफ ले जाओ, क्योंकि वो मेरी रज़ा के लिए रोज़ा रखते और अफ्तार करते थे। प्यारे बहन भाइयों, आज के दिन का ख़ास अमल तवज्जो से समाअत फरमाइएगा। वीडियो को स्किप करके वॉच ना करिएगा कि कोई वीडियो की ज़रूरी बात, अहम बात जो होती है वो रह जाती है जब आप वीडियो को स्किप करते हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि बहुत से बहन भाइयों ने अभी तक वीडियो को स्किप करके वॉच किया होगा, लेकिन अब आपसे गुजारिश है आपने यहाँ से वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। आपने वजीफ़े का पूरा तरीक़ाकार समझना है। और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाली हर न्यू वीडियो आप तक बआसानी पहुँच जाए। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और वीडियो को सवाब की नियत से शेयर करें। आपकी वजह से ये वजीफ़ा किसी तक पहुँचता है, कोई पढ़ता है तो अल्लाह ताला आपको अजर कसीर अता फरमाएंगे इंशाअल्लाह। तो प्यारे बहन भाइयों, आज आपको बावज़ू होकर शहदा बदर के लिए फातिहा पढ़नी है और अल्लाह समद का विर्द करना है। सबसे पहले दुरूद पाक पढ़ें, कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ें। सवाब की नियत से मेरे साथ मिलकर एक बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। दुरूद इब्राहिमी अफजल तरीन दुरूद है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सूरतुल फातिहा, सूरतुल इखलास 3 बार और दोबारा दुरूद पाक पढ़ें। आपने ये फातिहा पढ़ी। ये अमल हर साल करें। अगर किसी के पास औलाद नहीं है, रिस्क की कमी है या घर नहीं है तो वो सदका शहदा बदर के वसीले से दुआ मांगे, अल्लाह ताला उसको ज़रूर अता फरमाएगा। ये था फातिहा का तरीका। और अब वजीफ़े का अमल इसके बाद करना है। आपने तवज्जो के साथ समाअत फरमाना है।
یہ عمل کرنے کے بعد آپ اپنی کھلی آنکھوں سے معجزات دیکھیں گے۔ کہتے ہیں کہ جس گھر میں یہ عمل کیا جاتا ہے اس گھر میں موسلادھار رزق کی بارش ہوتی ہے۔ آج اگر کسی گھر میں کوئی ایک فرد بھی اس عمل کو کر لیتا ہے سب کے نصیب سنور جائیں گے، سب کی تقدیر بدل جائے گی۔ آپ نے وظیفے کے لیے دوبارہ سے درود شریف پڑھنا ہے۔ جو پہلے پڑھا تھا وہ ہم نے فاتحہ شریف پڑھی تھی، وہ میں آپ کو آخر میں بتاؤں گی کہ کس طریقے سے آپ نے فاتحہ شریف کو ایصال ثواب کرنا ہے۔ پہلے وظیفے کا طریقہ کار جانتے ہیں، پھر آپ کو جو آپ نے فاتحہ پہلے پڑھی تھی اس کے ایصال ثواب کا طریقہ بھی بتایا جائے گا۔ اب آپ نے وظیفے کے لیے سب سے پہلے درود شریف پڑھنا ہے۔ آپ نے درود شریف صرف اور صرف 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود شریف پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں یا کوئی چھوٹا سا درود پاک آپ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 7 مرتبہ درود شریف پہلے پڑھنا ہے۔ ایک آدمی قضاء الہی سے فوت ہو گیا تھا۔ جس دن وہ مرا اسی دن اس کے باپ نے اس کو خواب میں دیکھا۔ وہ دوزخ میں ہے، اسے بیڑیاں پڑی ہوئی ہیں۔ اس کے باپ نے جب دوسری رات میں خواب میں دیکھا تو اس نے دیکھا کہ اس کا بیٹا بہشت میں ہے۔ پھر اس نے پوچھا کہ کل رات میں نے تجھے دیکھا تو جہنم میں تھا، بیڑیاں پڑی ہوئی تھی، اور آج دیکھا ہے اور بہشت میں ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس پر اس نے بتایا کہ کل یہاں سے ایک بندہ گزرا تھا، اس نے فاتحہ پڑھی اور ایصال ثواب کی، اس میں سے میرے حصے میں یہ آیا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایصال ثواب کرنے سے عذاب ٹل جاتا ہے۔ اس کی برکت اتنی زیادہ ہے کہ جب ہم کسی کو پڑھ کے کوئی ایصال ثواب کرتے ہیں اور وہ عذاب میں مبتلا ہوتا ہے، اس سے اس کو عذاب سے چھٹکارا مل جاتا ہے اور اس کے لیے آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ کی برکت سے اگر کوئی مشکلات میں ہے تو اللہ مشکلات دور کر دیتا ہے، کوئی غم میں ہے تو اللہ اس کے غم کو ختم کر دیتا ہے۔ پہلے نمبر پر آپ نے اللہ تعالیٰ کی یہ صفت پڑھنی ہے، اللہ تعالیٰ کا یہ اسم مبارک پڑھنا ہے، یا رحمان۔ سے پہلے درود شریف پڑھا، درود شریف کے بعد آپ نے پڑھنا ہے یا رحمان یا رحمان یا رحمان۔ یہ اللہ تعالیٰ کی ایسی صفت مبارکہ ہے کہ جس کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ کی رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ انسان کو ہر قدم قدم پر اللہ کے اس صفاتی نام کی ضرورت ہے، اللہ کی رحمت کی ضرورت ہے۔ اس کے بغیر انسان کی زندگی میں سکون ناممکن ہے۔ اللہ کی رحمت سے ہی انسان کی زندگی میں سکون آتا ہے۔ اس لیے قدم قدم پر انسان کو اللہ تعالیٰ کی اس صفات کی بہت زیادہ ضرورت ہے، یا رحمان یا رحمان یا رحمان۔ آپ کے ہاتھوں کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ یا صمد، یا اللہ یا صمد، یا اللہ یا صمد۔ آپ نے صرف اور صرف 18 مرتبہ پڑھنا ہے یا اللہ یا صمد۔ اس کے بعد آخری وظیفہ آپ نے تیسرے نمبر پر جو پڑھنا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آپ نے ان کلمات کو صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ پڑھنے کے بعد انسان کے جس طرح کی بھی مشکلات ہوں گی انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے آپ کی تمام مشکلات جو ہیں وہ حل ہو جائیں گی۔ سب کچھ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ آپ نے یہ تینوں وظائف پڑھنے کے بعد آخر میں وہی درود پاک پڑھنا ہے جو وظیفے کے آغاز میں پڑھا تھا اور جتنی ہی تعداد میں پڑھا تھا۔ آپ نے وظیفے کے آخر میں دعا پڑھنی ہے، درود پاک پڑھنا ہے، اور اب اللہ کریم سے دعا کرنی ہے، اس کا ذکر کریں، کیونکہ جو بھی اس عمل کو کرے گا اس پر اللہ کی رحمت اور برکتوں کی بارش ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس وظیفے کی برکات نصیب فرمائے، اللہ ہمیں اس مبارک دن کی برکتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، ثواب کی نیت سے اللہ تعالیٰ آپ کو اجر کثیر عطا فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔